सिंहार कह देते कि ये मैंने देखा, तो उनका कि मुझे क्या गरज है, तुम्हारे भाई को तो मुझसे कोई गरज है ही नहीं, मैं किसके लिए बनाओ सिंगार करूं। ये भी अल्फाज आते हैं। फरमाया हरगिज़ मत करो। मैं तो करता हूं, मैं रोजे भी रखता हूं, लेकिन नहीं भी रखता, मैं नमाज पढ़ता हूं लेकिन सोता भी, मेरी बीवियां हैं मुताबिक, तो मेरी सुन्नत अगर तुमने छोड़ दी तो तुम्हारा मुझसे कोई ताल्लुक नहीं होगा। इसका मतलब क्या हुआ? तो सबब नेकी का एक मॉडल भी सामने रहना चाहिए जिसमें तवाजुन हो, इत्तेदाल। अंबिया वो तवाजुन पेश करते हैं अपने किरदार और शख्सियत के जरिए से। वो जो फरमाया गया, लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, तुम्हारे लिए अल्लाह के रसूल की शख्सियत में एक अच्छा नमूना है। ये नमूना मुअतदिल है, मुतवाज़िन है। हज़रत आयशा फरमाती है, हुजूर हमारे माबैन तशरीफ फरमा होते थे, प्यार और मोहब्बत की बातें भी होती थी। हुजूर हमारे यहाँ के जो जरा ज्यादा दीनदार, जिन्हें ज्यादा फसाला लग जाता है, वो करख्त मिजाज के घरों में भी मालूम हुआ दाखिल क्या हुआ, क़यामत आ गई है, तो उस तरह का नहीं था मामला। अपनी बीवियों की दिलजोई, उनसे मोहब्बत और प्यार की बातें। लेकिन हजरत आयशा फरमाती है कि हमारे दरमियान बैठे होते थे और प्यार और मोहब्बत की गुफ्तगू हो रही होती थी, अजान की आवाज आते ही ऐसे ही उठकर चल देते थे जैसे हमें जानते भी नहीं कि हम कौन है। ये तवाज़ुन पैदा करो, करके दुनिया नहीं, दुनिया में रहो और फिर वो किरदार पेश करो जो मोहम्मद ने पेश किया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा ने पेश किया। उसका वो काम वतन परस्ती के खाते में जाएगा, खुदा परस्ती के खाते में नहीं जाएगा। कोई कौम परस्त है, अपनी कौम की मोहब्बत में कुछ कर रहा है, तो उसका वो नेक काम कौम परस्ती के खाते में जमा होगा, खुदा की परस्तिश के। ये है मोटिव का फर्क और ये है मोटिव की अहमियत, और इसका ताल्लुक है ईमान बिल्लाह और ईमान बिल आखिर। एक हदीस में हुजूर ने फरमाया कि क़यामत के दिन सबसे पहले 3 अशखास का मामला पेश होगा। एक वो था कि जो अल्लाह की राह में जंग करता हुआ मारा गया था, दुनिया में शहीद समझा जा रहा। एक वो था जिसे अल्लाह ने इल्म बहुत दिया था, उसने इल्म को फैलाया फैलाया खूब फैलाया। और एक वो जिसके पास जिसको अल्लाह ने बहुत दौलत दी थी, उसने दौलत जो है नेकी के कामों में, भलाई के कामों में, गुरबा यतामा मसाकिन के लिए खर्च की। अब अल्लाह पूछेगा उन शहीद साहब से कि देखो मैंने तुम्हें सेहत दी थी, जिस्मानी कुव्वत दी थी, तुमने क्या किया? वो कहेगा अल्लाह मैंने तेरे लिए क़िताल किया और अपनी जान दे दी। अल्लाह फरमाएगा कज़ब्ता, तूने झूठ बोला। इन्नका क़द क़ातलता लिअन युक़ाल जरीउन, तूने तो ये जंग में हिस्सा लिया था इसलिए कि तेरी शुजाअत का डंका बन जाए, तेरी जुर्रत की शोहरत हो जाए। वक़द क़ीला, वो कहा जा चुका, अब यहाँ तुम्हारे लिए कुछ नहीं है। और फरिश्तों को हुक्म होगा, औंधे मुंह घसीटते हुए उसको जहन्नुम में डाल। यही हशर होगा उस आलिम का, तूने वो नेकी का काम किया था। युक़ाल आलिमुन, कहा जा चुका दुनिया में, डंका बच चुका तुम्हारी शोहरत का। अब इसमें नोट कीजिए, अगर किसी आलिम के इल्म का डंका बच जाए, उसकी अपनी नीयत वो नहीं थी, तो उसके अंदर कोई खराबी नहीं है। यहां मामला नीयत का। अगर नीयत ये हो कि मेरे इल्म की शोहरत हो जाए, मेरे हाथ चूमे जाए, मुझे नजराने पेश किए जाए, तो फिर वही हशर उसका होगा कि औंधे मुंह घसीट कर जहन्नुम में डाल दिया जाए। यही हशर उस सखी का होगा जिसने सखावत की थी, जिसकी सखावत के डंके बज गए थे, उसका भी यही हशर होगा। तो इन्नमल अमालु बिन्नियात, और यहां नेकी की बहस में सबसे पहले वलाकिन्नल बिर्रा बिर्रु मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। अब जो वल मलाइकत वल किताब वन नबिय्यीन, इन तीनों को जमा कर लीजिए, इससे मुराद है नबुव्वत और रिसालत। मलाइका वही का जरिया है जो अंबिया तक लेकर आते रहे। उस वही का जो रिकॉर्ड मुरतब हुआ वो किताबें हैं, और जिन पर वो वही आई वो नबी है। इन तीनों को जमा, रिसालत, ईमान बिल्लाह, ईमान बिल आखिरह और ईमान बिल रिसालत। अब इसका ताल्लुक क्या है नेकी के साथ? ये जरा गहरी बात देखिए। नेकी का जज्बा भी, जो इंसान के पैशंस होते हैं वो अंधे बहरे होते हैं। पैशंस, जज्बात, नेकी भी एक जज्बा है। कभी ये जज्बा हद एतदाल से तजावुज करके बली बना देता है। जैसे रहबानियत, करके दुनिया, शादी नहीं करूंगा, घर गृहस्थी का बखेड़ा मोल नहीं लूंगा, बस अल्लाह से लौ लगाऊं। जाहिर बात है जिसने भी फैसला किया नेकी के जज्बे के तहत किया ना, लेकिन इसका जो नतीजा निकला अक्सर बेशतर फिर हरामकारी हुई। आप ईसाइयत की जो है हिस्ट्री ऑफ क्रिश्चियन मोनेस्टिसिज्म, उसका मुताला कीजिए। उन्होंने खुद लिखा है कि बज़ाहिर राहिब खाने हैं, राहिब और राहिबाएं रहती हैं, और उनके तहखानों में हरामी बच्चों के कब्रिस्तान हो जाते हैं। ये नेकी के जज्बे ने बदी को जन्म। हुजूर के साथ ऐसा हुआ। 3 अशखास आए, उन्होंने हुजूर की अज़वाज मुतहरात से मालूम किया आप रात को कितना वक्त नमाज में लगाते, आप महीने में कितने नफली रोजे रखते। अब जो कुछ उन्हें बताया गया, हुजूर की जिंदगी खुली किताब थी, बता दिया गया।
اتنا عرصہ جو ہے آپ رات کو تہجد پڑھتے ہیں، بتا دیا گیا مہینے میں اتنے روزے رکھتے، انہوں نے اسے کم سمجھا، فتقالوہا، قلیل سمجھا کہ یہ تو زیادہ نہیں ہے۔ ہمارا تو خیال تھا کہ آپ ساری رات ہی کھڑے رہتے ہو، لیکن اپنے دل کو مطمئن کرنے کے لیے کہ حضور کی کہیں توہین بھی نہ ہو جائے، کہا جی انہیں تو ضرورت نہیں ہے، وہ تو معصوم ہی ہے، ان کی خطائیں عمل تو ہوتی نہیں، اگر کوئی ہے بھی تو اللہ نے کہہ دیا قد غفر اللہ لک ذنبک ما تقدم منها وما تاخر، اللہ نے تو معاف کر دی اگلے پچھلے سارے کو، میرے لیے یہ کافی نہیں ہے۔ ایک نے کہا میں پوری رات عبادت کروں گا، اپنی قبر بستر سے نہیں لگا۔ دوسرے نے کہا کہ میں ہمیشہ ہر روز روزہ رکھوں گا، کبھی افطار نہیں کروں گا۔ تیسرے نے کہا میں کوئی شادی بیاہ نہیں کروں گا، ایک ککیڑ میں نہیں پڑوں گا میں۔ حضور کو خبر ہو گئی، آپ نے طلب فرمایا اور غصے کے انداز میں وہ الفاظ کہے کہ جو حضور سے بالکل متوقع، واللہ انی لاتقاکم واخشاکم، خدا کی قسم میں تم سب سے زیادہ متقی ہوں اور سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہوں، لیکن میرا طریق یہ ہے کہ میں رات کو سوتا بھی ہوں اور نماز بھی پڑھتا ہوں، میں روزہ رکھتا بھی ہوں، نافلہ بھی کرتا ہوں، میں نے شادیاں کی ہیں، متعدد ازواج میرے گھروں میں ہیں۔ فمن رغب عن سنتی فلیس منی، جو بھی میری سنت سے ہٹا وہ مجھ میں سے نہیں ہے، میرا امت ہی نہیں ہے۔ تو نیکی کا جذبہ بھی حد اعتدال سے تجاوز کر کے بدی کو جنم دے سکتا ہے۔ ایک صحابی، نوجوان صحابہ میں سے عبداللہ ابن عمرو ابن العاص، عجیب یہ بات ہے کہ باپ جو ہے بہت بڑا سیاستدان، بہت بڑا جری سپہ سالار، بہت بڑا حکمران، حضرت عمرو بن العاص، بیٹا نہایت زاہد و عابد، مرتاس، زاہد مرتاس، ساری رات کھڑے ہیں، بستر سے کمر ہی نہیں لگائی، ہر روز روزے سے ہیں۔ یہ خبر دی گئی حضور کو تو آپ نے طلب فرمایا کیا عبداللہ اولم اخبر انک تقوم اللیل وتصوم النہار، اے عبداللہ مجھے یہ خبر نہیں دی گئی ہے، یعنی یہ بات جو ہے صحیح ہے کہ نہیں کہ تم ساری رات عبادت کرتے ہو، ہر روز روزہ رکھتے ہو؟ کیا کہہ سکتے تھے؟ بلا یا رسول اللہ، حضور ایسا تو ہے۔ فرمایا لا تفعل، ہرگز ایسا مت کرو، فإن لزوجك عليك حقا وإن لزورك عليك حقا بل إن لنفسك عليك حقا، تمہارے نفس کے بھی تم پر حقوق ہیں، تمہاری بیوی کے بھی تم پر حقوق ہیں۔ ان کی زوجہ سے کسی نے پوچھا تھا تم ہمیشہ میلی کچیلی رہتی ہو، کبھی ہم نے تمہیں کسی اچھے لباس میں، کس کوئی دنیا میں رہتے ہوئے ترک دنیا اس معنی میں دنیا مقصود نہ بن جائے، مطلوب نہ بن جائے، لا مقصود الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ، لا محبوب الا اللہ۔ تو یہ ہے اس نیکی کی بحث میں ایمان بالرسالت کا معاملہ۔ اب آگے چلتے ہیں۔ وآتى المال على حبه، اور دیتا ہے وہ اپنا مال، یا دیا اس نے اپنا مال اس مال کی محبت کے باوجود، علی الرغم۔ جن حضرات نے ترجمہ کیا ہے کہ اللہ کی محبت کی وجہ سے ہی اللہ کی محبت میں وہ مال دیتے ہیں، یہ غلط ہے۔ جو بحث ہو چکی ہے، موٹیویشن تو ان کی درست ہو گئی، ایمان باللہ، ایمان بالآخرہ سے، اب آگے اس کے تکرار کی ضرورت نہیں ہے۔ اور عربی میں کسی کی محبت میں کوئی شے آئے تو فی یا لام آئے گا، علی آتا ہے مخالفت کے لیے، علی الرغم۔ مال محبوب ہے، کس کو نہیں؟ زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطر المقنطرة من الذهب والفضة والخیل المسومة والانعام والحرث۔ انسان کی سرشت کو اللہ سے زیادہ جاننے والا کون ہے؟ تو وہ فرما رہا ہے، سورہ آل عمران کی آیت ہے، مزین کر دی گئی ہے انسانوں کے لیے محبت بیویوں کی، بیٹوں کی، اور ڈھیروں مال کی، سونے کی اور چاندی کی، اور گھوڑے وہ کہ جو پیڈگری والے ہوں اور جو بہت اعلیٰ نسل کے ہوں، خیل المسومہ، نشان زدہ گھوڑے، اور مال ہو، بھیڑیں بکریوں کو گلے کے گلے ہوں، اور گائے اور بیل ہوں، اور یہ ساری چیزیں محبوب ہیں۔ اس محبت کے خلاف عمل کرتے ہوئے مال خرچ کرنا تبھی تو مجاہدہ ہے۔ تو جیسے اردو میں ہم علی الرغم کہتے ہیں، علی الرغم، باوجود اس کی محبت کے وہ خرچ کر۔ اب یہاں جو اصل لوٹ کرنے کا نقطہ ہے وہ کیا ہے؟ دیکھیے، اسلام کا جو نظام ہے دنیاوی، اس میں ایمان کے بعد پہلی شے نماز، وہ جو کہا گیا ہے کہ قیامت کے دن سب سے پہلا محاسبہ نماز کا ہو۔ اور جب ہماری مسجدوں کے اندر لکھے ہوتے تھے فارسی
ڈاکٹر اسرار احمد کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔